بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہم دیکھ رہے ہیں نصاب الصرف کا سبق نمبر 36 مضاعف کے قواعد۔ کسی کلمہ میں ایک جنس کے دو حروف کے اجتماع کے باعث جو ثقل پیدا ہوتا ہے اسے درج ذیل قواعد کے ذریعے دور کیا جاتا ہے۔ یعنی جب کسی کلمہ میں دو ایک جیسے حروف اکٹھے ہو جاتے ہیں تو ان کی وجہ سے اس کلمہ میں ایک خاص قسم کا ثقل پیدا ہوتا ہے، وزن عجیب سا بن جاتا ہے۔ اس عجیب وزن کو، اس عجیب ثقل کو کچھ قواعد کے ذریعے سے دور کیا جاتا ہے۔ ان قواعد کو ہم ذرا آج مختصراً دیکھیں گے۔ تو قاعدہ نمبر 1 ہے، اگر کلمہ کی ابتدا میں دو حروف ایک جنس کے آ جائیں تو ان دونوں کا آپس میں ادغام کرنا جائز ہے، یعنی ان دونوں کو آپس میں مدغم کر دیا جاتا ہے اور ایک بنا لیا جاتا ہے۔ جیسے کہ تتارکا سے اتارکا اور فتتداربو سے فتداربو، لیکن اس ادغام کے جائز ہونے کی دو شرائط ہیں۔ پہلی شرط یہ ہے کہ دونوں ہم جنس حروف ثلاثی مجرد یا رباعی مجرد کے شروع میں نہ ہوں۔ اگر یہ دونوں ہم جنس حروف مضارع کی ابتدا میں ہوں تو ضروری ہے کہ بعد ادغام حمزہ وصلیہ کی ضرورت نہ پڑے، ورنہ ادغام نہیں کیا جائے گا۔ جیسے تتداربو۔ قاعدہ نمبر 2، اگر دونوں ہم جنس حروف متحرک ہوں اور ان کا ماقبل حرف بھی متحرک یا مدہ ہو تو پہلے حرف کی حرکت کو حذف کر کے ادغام کرنا واجب ہے۔ جیسے کہ مددہ سے مدہ اور حاججہ سے حاجہ۔ قاعدہ نمبر 3، مذکورہ بالا صورت میں اگر ما قبل حرف ساکن غیر مدہ ہو تو پہلے حرف کی حرکت کو اس حرف کی طرف نقل کر کے ادغام کریں گے۔ جیسے یمددو سے یمدو اور یفررو سے یفرو، یمسسو سے یمسو۔ قاعدہ نمبر 4، ایسے دو ہم جنس یا ہم مخرج حروف جن میں سے پہلا حرف ساکن غیر مدہ ہو تو پہلے حرف کا دوسرے میں ادغام کر دینا واجب ہے۔ جیسے مددن سے مدن اور ادتعا سے ادتعا۔ قاعدہ نمبر 5، دو ہم جنس حروف ایک کلمہ میں اکٹھے ہوں، ان میں سے پہلا حرف متحرک اور دوسرا سکون عارضی کی وجہ سے بوجہ امر یا بوجہ حرف جازم، ان دونوں میں سے کوئی بھی وجہ ہو، یعنی وہ سکون عارضی کی وجہ سے ہو، ساکن ہو، تو اسے 3 طریقوں سے پڑھنا جائز ہے۔ جیسے کہ لم یفر، لم یفری، لم یفری۔ اور اگر پہلے حرف کا ماقبل مضموم ہو تو ضمہ دینا بھی جائز ہے۔ جیسے لم یمد، لم یمدی، لم یمد، لم یمدد۔ قاعدہ نمبر 6، مصدر کے علاوہ ہر وہ اسم جو فعال کے وزن پر ہو اس کے پہلے عین کلمہ کو یا سے بدلنا واجب ہے۔ جیسے دینار سے دینار،
अब देख लेते हैं इदगाम की शराइत। दो हरूफ में से इदगाम के लिए कुछ शराइत का पाया जाना लाजिम है। अगर उन शराइत में से एक भी शर्त मफकूद हो यानी मौजूद न हो तो फिर इदगाम वाजिब न होगा बल्कि जायज या ममनू होगा। अब वाजिब वो होता है जो लाजमी करना ही होता है, जायज वाला वो होता है करें तो ठीक है ना करें तो कोई हर्ज नहीं, और ममनू वो होता है जिसमें कोई काम करने से मना कर दिया जाता है। लिहाजा जिन चंद शराइत को अभी हम देखेंगे इनमें से अगर एक भी शर्त मफकूद हो जाए यानी मौजूद न हो तो फिर इदगाम करना वाजिब नहीं रहता बल्कि जायज हो जाता है, और कई जगह पर तो ममनू भी हो जाता है। अब वो कौन सी शराइत है तो देख लेते हैं। सबसे पहले तो उन दोनों हरूफ में से पहला हर्फ मुदगम फीह ना हो, जैसे हब्बाबा, वरना इदगाम ममनू। अब हब्बाबा में जो दो बा आए हैं इनमें से पहला बा जो है वो अज़गुद मुदगम फी है, यानी ये जो हब्बा बा वाला पहला बा है ये भी दो बा है, यानी कुल तीन बा है, और पहले दो बा मिलकर एक बा मुशद्दद बना, ये बना ह ब ब ब ऐसा लफ्ज है। तो पहले वाले दो मिल गए ह ब ब मिलकर हब, और आखिर वाला ब मौजूद है तो क्या हुआ हब ब। तो ऐसी सूरत में मजीद इदगाम ममनू है। इनमें से अगर कोई हरफ इल्हाक के लिए जायद ना हो, जैसे जल बाबा, इसमें भी इदगाम ममनू है। इनमें से कोई हर्फ तालील का तकाजा ना करता हो, जैसे काविदा, तो इसमें ममनू और तालील मुकद्दम है, पहले तालील की जाएगी और इसमें इदगाम नहीं किया जाएगा, ममनू है। अब सूरत है दोनों हरूफ या ना हो, जैसे हय्या, वरना इदगाम जायज होगा। दोनों मुतहर्रक हरूफ दो कलिमों में ना हो, जैसे मक्कानी, तो ऐसे में जायज है। दोनों हरूफ में से अव्वल हरफ बाब इफ्तिआल उनकी ता न हो, जैसे इक़्तातला, जायज व कलील है। तो अगली शर्त है दोनों हरूफ बाब इफ़्इलाल की वाव ना हो, जैसे इरअबा, ऐसी सूरत में ममनू और तालील मुकद्दम है, और तालील के बाद इरअबा हो गया, इरअबा से इरअबा हो गया। दोनों हरूफ में से दूसरे हर्फ की हरकत आर्जी ना हो, जैसे उर्दुदीदल कौमा, ऐसी सूरत में जायज है। दोनों हरूफ इसमें मुतहर्रिकुल ऐन के किसी वजन पर ना हो, दोनों हरूफ इस्म मुतहर्रिकुल ऐन के किसी वजन पर ना हो, जैसे सबबुन या इललुन, ज़ुररुन, सुरूरुन, इन सब में ऐन मुतहर्रिक है तो ये हो गया मुतहर्रिकुल ऐन। तो ऐसी सूरत में भी इदगाम ममनू है। और अगली शर्त है इदगाम की वजह से किसी दूसरे क़ियासी वजन से इल्तिबास ना हो, जैसे कुविला ममनू है, यह कावला का मजहूल है, इदगाम की सूरत में कुविला हो जाएगा और बाब तफ़ईल से इल्तिबास हो जाएगा। आज की नशीस यही अख्ताम पजीर होती है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।